तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस प्रोग्राम के जरिए हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफा मुताला पेश कर रहे हैं। नए अहदनामे की कुतब में से हम तीतुस के खत के दूसरे बाब पर पहुंच चुके हैं। आज की किस्त और इस बाब में बुजुर्ग आदमियों, औरतों और जवान आदमियों और औरतों के लिए नसीहत है। ये जवान आदमियों और औरतों और नौकरों के लिए तालीम है और ये सब के लिए है। आज की किस्त में हम इन तालीमात के बारे में सीखेंगे। हम स्टूडियो में अपने मेहमान खादिम का खैर मकदम करना चाहेंगे, डॉक्टर अस्साम का खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई। हम दूसरे बाब पर पहुंचे हैं। इसमें हर किस्म के ईमानदारों के लिए नसीहतें हैं। मैं चंद आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल करूंगा। पहली दो आयात में लिखा है, लेकिन तू वो बातें बयान कर जो सही तालीम के मुनासिब हैं, यानी ये कि बूढ़े मर्द परहेजगार, संजीदा और मुत्तकी हों और उनका ईमान और मोहब्बत और सब्र सही हो। ये बूढ़े आदमियों के लिए है। हमें इन अल्फाज के मानी बताएं। लिखा है, लेकिन तू वो बातें बयान कर जो सही तालीम के मुनासिब हैं। और हमने सही तालीम की अहमियत का जिक्र किया और गुज़िश्ता बाब में पौलुस रसूल ने कहा कि बुजुर्ग सही तालीम के साथ नसीहत कर सकें। कलीसिया की इब्तिदा से ही ईमानदार अपने आप को किसी के लिए वक्फ करते थे, रसूलों की तालीम के लिए, क्योंकि सही तालीम के लिए वैसे ही बर्ताव करते हैं। यहाँ मुख्तलिफ ग्रोहों का जिक्र है कि उनमें क्या सिफात होनी चाहिए। ये तालीम से बर्ताव करते हैं और ये तालीमात दीनदारी के मुआफिक हैं। और उसने पहले भी इसकी बात की, इससे दीनदारी पैदा होती है। बूढ़े आदमी से मुराद वो जो उम्र रसीदा हैं और ज़रूरी नहीं कि वो खुदा की कलीसिया में बुजुर्ग का किरदार अदा करें। तो बूढ़े आदमियों और बुजुर्गों में फ़र्क है। बिल्कुल। और पहले बाब में जिन बुजुर्गों का जिक्र हुआ वो पादरी और वो बिशप और निगबान और चरवाहे हैं, जो कि भेड़ों की गलाबानी करते हैं। और ज़रूरी नहीं कि हर शख्स बुजुर्ग का किरदार अदा करे। जो उम्र रसीदा लोग कलीसिया में बुजुर्गों की खिदमत सरअंजाम ना दे, उन्हें बूढ़ा कहा गया है। हर तरह के लोगों के साथ ख़ास सिफात पाई जाती हैं और वो कमज़ोर पड़ जाते हैं। मसलन बूढ़े आदमी किस बात में कमज़ोर होते हैं? वो इस कदर परहेजगार, संजीदा नहीं। यहाँ पौलुस रसूल ने एक अहम बात कही ताकि हम खुदा की बातों को संजीदा लें। और अगर हम ऐसा ना करें, अगर मैं घर की बात को नज़रअंदाज कर दूं तो ठीक है, लेकिन खुदा की बात को नज़रअंदाज करना कबूल नहीं। वो नहीं जानते कि खुदा के मामलात का असर हमारे बर्ताव पर होता है। बस बूढ़े लोग संजीदा हों और उनके लिए तुंद मिजाज होना ठीक नहीं। बेहतर तो ये है कि वो समझदार हो, और मुत्तकी होने से यही मुराद है। और परहेजगारी के भी यही मानी है जिसे तमीज़ हो जी। वो परहेजगार और संजीदा हो और उसे सब बातों की तमीज़ हो। और सही से मुराद ये है कि वो अपनी रूहानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में अच्छा हो। और बुजुर्ग के साथ सही का लफ्ज़ बार बार आया है। बूढ़े आदमियों और ईमानदारों की बात भी हुई। सही से मुराद कि उनकी रूहानी हालत अच्छी है, और जबकि उनका ईमान अच्छा हो तो उनका तरीका और बर्ताव बेहतरीन हो जाता है। उसने 3 बातों के सही होने की नसीहत की: ईमान, मोहब्बत और सब्र। उनका ईमान सिर्फ धोखा नहीं,
کیونکہ اکثر لوگوں کا ایمان صرف دھوکا اور تصور ہے۔ کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ وہ خدا سے کچھ بھی مانگ سکتے ہیں اور خدا وہ کرے گا، پر یہ ان کا دھوکا ہے۔ محبت میں صحیح محبت میں محض احساس یا جذبہ نہیں ہے، یہ ایک عمل ہے۔ یہ ایک شخص کو خدا کے قریب لے جاتی ہے اور خدا کے لوگوں کے لیے بڑھتی رہتی ہے۔ اور صبر صحیح ہو، صبر کے معنی مایوسی نہیں، ان کا صبر صحیح ہو، اور ہم نے یہ سیکھا کہ خداوند میں مطمئن رہ اور اس کی صبر آس سے جی۔ ڈاکٹر اسام، تیسری آیت سے یہ بوڑھی عورتوں کے لیے لکھا ہے، اسی طرح بوڑھی عورتوں کی بھی وضع مقدسوں کی سی ہو، تہمت لگانے والی اور زیادہ مے پینے میں مبتلا نہ ہوں، بلکہ اچھی باتیں سکھانے والی ہوں، تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں کہ اپنے شوہروں کو پیار کریں، بچوں کو پیار کریں، اور متقی اور پاک دامن اور گھر کا کاروبار کرنے والی اور مہربان ہوں، اور اپنے اپنے شوہروں کے تابع رہیں، تاکہ خدا کا کلام بدنام نہ ہو۔ ڈاکٹر اسام، بوڑھی عورتوں کے لیے جو مرکوم ہے، اس کے متعلق ہمیں بتائیں۔ بوڑھی عورتیں وہ ہیں جو عمر رسیدہ ہوں، ان کے پاس اکثر بہت وقت ہوتا ہے۔ فارغ وقت میں شیطان بآسانی آپ میں سما سکتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی لومڑیاں کھیت میں داخل ہو سکتی ہیں، اور وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اگر وہ فارغ ہوتی تو وہ فلمیں دیکھتی ہیں، کسی دوسرے کے متعلق بات کرتی، کیونکہ وہ بوڑھی ہیں۔ یہاں لکھا ہے کہ بوڑھی عورتوں کی وضع مقدسوں کی سی ہو، اور دوسری چیز، اگر وہ کوئی کام نہ کریں تو وہ گھنٹوں باتوں میں مصروف رہتی ہیں۔ اس لیے لکھا ہے کہ تہمت لگانے والی نہ ہوں، اور نہ ہی زیادہ میں پینے میں مبتلا ہوں، کیونکہ فارغ وقت ہونے کی وجہ سے انسان میں کے نشے کا عادی بھی ہو سکتا ہے۔ لوگ محظوظ ہونے کے لیے کرتے ہیں۔ اس فہرست میں محض وہ چیزیں نہیں جو نہیں کرنی چاہیے، وہ بھی ہیں جو کرنی چاہیے۔ انہیں کیا کرنا چاہیے؟ اچھی باتیں سکھانے والی ہوں، وہ اچھا روحانی کردار ادا کرنے کے لیے محنت کریں، تاکہ جوان عورتوں کو ان کی حکمت کی قدر ہو اور ان کے خیالات کی قدر ہو۔ اگر بوڑھی عورتیں خدا کے قریب ہوں تو وہ اچھی اور دیندار زندگی گزارتی ہیں۔ ایسا کرنے سے وہ ایک نمونہ بنتی ہیں اور جوان عورتوں کو سکھانے کے قابل ہوتی ہیں۔ یہ اچھا ہے، لکھا ہے تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں، اور میں کہوں گا کہ یہ خدا کی خوبصورت ترتیب ہے۔ تیتس نے نہیں بلکہ بوڑھی عورتوں نے جوان عورتوں کو تعلیم دینی تھی، کیونکہ ان کی باتیں زیادہ متاثر ہوں گی، اور ان عورتوں پر کوئی الزام نہ لگائے، اور ان بوڑھی عورتوں سے سیکھنے میں کسی کو لالچ نہیں۔ لیکن تیتس کے لیے لکھا ہے کہ جوان آدمیوں کو نصیحت کر، کیونکہ وہ ان کے نزدیک ہے، تعلیم دینے کے ساتھ انہیں نصیحت بھی کر سکتا ہے، تاکہ جوان عورتوں کو سکھائے۔ جوان عورتوں میں بھی اکثر کمزوریاں ہوتی ہیں، اور اس نے چند گھریلو کمزوریوں کا ذکر کیا، جی، کیونکہ ان کا گھر ہی ان کی ترجیح ہوتا ہے، اور انہیں ان کے گھر کی ذمہ داری بخشی جاتی ہے۔ اور پھر ایک ایسی نصیحت ہے جو بائبل میں اور کہیں موجود نہیں، تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں کہ اپنے شوہروں کو پیار کریں۔ بائبل میں عموماً شوہروں کے لیے لکھا ہے کہ وہ اپنی بیویوں سے محبت رکھیں، لیکن یہاں تعلیم ہے کہ اگر جوان عورتیں دینداری کی زندگی نہیں گزارتی تو محبت مان پڑ سکتی ہے، جی، لیکن صحیح تعلیم کی روحانی حالت یہی ہے کہ وہ اپنے شوہروں سے پیار کریں، بچوں کو پیار کریں۔ یہ عجیب نصیحت ہے۔ لکھا ہے کہ اپنے شوہروں اور اپنے بچوں سے پیار کریں۔ بائبل مقدس ہماری کمزوریوں سے واقف ہے۔ جب کوئی جوان عورت دینداری سے زندگی بسر نہ کرے، اور میں کہوں گا کہ وہ صرف اور صرف اپنی فکر کرے، تو وہ خود غرضی کرتی ہے، اور اس کو بس خود سے محبت ہے، صحیح۔ اسے باقی چیزوں سے محبت رکھنے کے بارے میں پتہ نہیں، اور اس کا دل ان کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ اور متقی سے مراد کے جوان عورتیں جلد باز نہ ہوں۔ لکھا ہے تاکہ خدا کا کلام بدنام نہ ہو۔ بھائی اسام، ہمیں اس تنبیہ کے متعلق بتائیں، یہ جوان عورتوں کے رویے کے بارے میں ہے۔ عموماً خاندانوں میں ایسا ہوتا ہے، اس سے خدا کے کلام پر کیا اثر ہوتا ہے؟ افسوس کہ آج کا ظاہری دیندار، میں کہوں گا، بہت عام ہے، یعنی کہ وہ لوگ صرف منہ سے خدا کے کلام کی منادی کرتے ہیں، اور وہ گرجا گھروں میں بھی جاتے ہیں۔ میں جوان عورتوں کے ساتھ ساتھ بوڑھی عورتوں اور بوڑھے اور جوان آدمیوں کی بات کر رہا ہوں۔ یہ مختلف عمر کے لوگ ہیں، اور ان کی زندگی میں قول و فعل میں بہت تضاد ہے۔ وہ گرجا گھر میں جاتے اور حاضری دیتے، اور وہاں پر مل کر گیت بھی گاتے ہیں۔ وہ بڑھ چڑھ کر خدمت کرتے ہیں،
پر گھر میں اپنے بچوں کو نظر انداز کرتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ خطرناک۔ یہ نہ صرف خطرناک ہے بلکہ اس کی وجہ سے خدا کا کلام بدنام صحیح۔ ہوتا ہے۔ ہم جی۔ جس کلام کی منادی کرتے ہیں اس کا کیا؟ صحیح۔ اس صورت میں ہم اس شخص اور اس کے گھرانے کے لیے خطرہ ہونے کے ساتھ ساتھ خدا کے کلام کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ جب ایماندار کا مقام صحیح نہ ہو تو خدا اس کی درستگی چاہتا ہے۔ ان کے اعمال ان کی منادی سے مختلف ہوتے ہیں، سو میں کہوں گا کہ خدا کا کلام بدنام ہوتا ہے۔ در حقیقت مجھے بائبل مقدس کی تعلیم بہت پسند ہے۔ اس میں پرستار کی حالت کا بیان نہیں کہ وہ کس حال میں خدا کی پرستش کرتے ہیں، بلکہ گھر میں ان کی حالت کا بھی بیان ہے کہ بچوں کو کس طرح پالیں، بیوی اپنے شوہر سے کیسے پیش آئے، ایک گھرانے میں محبت اور نظم و ضبط موجود ہو، کیونکہ مسیح کے لیے اچھی زندگی گزارنے کا اچھا طریقہ ہونا چاہیے۔ ہمیں گھر اور باہر ایک سا رویہ رکھنے بالکل کی صحیح۔ ضرورت ہے۔ گھر میں اور عبادات میں دینداری سے رہیں، گھر اور کام میں ایک سا برتاؤ رکھیں۔ بائبل مقدس میں یہ سب سب کچھ سے بیان خطرناک ہے۔ بات یہی ہے کہ جب ہم منادی کریں تو ہمارے قول و صحیح۔ فعل میں کوئی تضاد نہ ہو۔ اگر میں گھر میں برا ہوں اور کلیسیا میں اچھا ہوں تو میرا کلیسیا میں اچھا ہونا یہ گناہ ہے۔ حقیقی ایماندار کو پہلے اپنے گھر میں اور پھر خدا کی کلیسیا میں اچھے کام اور برتاؤ کرنے چاہیے۔ شکریہ۔ اب ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ انسان اس کتاب کی وجہ سے کتنے خوش ہیں۔ خدا نے اس میں آسمان تک جانے کا راستہ بیان کیا ہے تاکہ بائبل مقدس میں لکھا جائے، پر افسوس شیطان نے لوگوں کو بھڑکایا اور اس کتاب سے دور کیا۔ مقدس اوگسٹن نے فرمایا، بے شک یہ گناہوں کی وجہ سے مردہ اور بے ہوش لوگوں کے لیے بیداری کا پیغام ہے۔ ماضی میں مسیح نے یہودیوں سے کہا، تم گمراہ ہو اس لیے کہ نہ کتاب مقدس کو جانتے ہو۔ میرے بھائی، میں کہتا ہوں اس کتاب کا مطالعہ کریں، یہ روشنی آپ کی ہدایت کرے گی، یہ آپ کو توانائی دے گی، بلسان کا کام کرے گی، آپ کو تسلی اور اطمینان بخشے گی۔ ایمانداروں کے لیے یہ کتاب ایک مسافر کے لیے راستہ ہے، اس سے ہمیں منزل تک جانے کی راہ معلوم ہوتی ہے۔ یہ جنگجو کی تلوار ہے اور مسیحوں کا دستور ہے۔ حکمت کے لیے اس کو پڑھیں، اس کے تابع رہیں، اس کو اپنے دل میں رکھیں۔ چھٹی آیت ہے، جوان آدمیوں کو بھی اسی طرح نصیحت کر کے متقی بنے۔ اس نے جوان آدمیوں کو متقی بننے کا کیوں کہا؟ ڈاکٹر اسام بوڑھے آدمیوں اور عورتوں کی بات کرنے کے بعد اس نے جوانوں کا ذکر کیا۔ جوان لوگوں کا متقی ہونے سے کیا تعلق ہے؟ جوان لوگ اپنی عمر کے اس حصے میں اکثر سمجھدار نہیں ہوتے، وہ ہر چیز کو سنجیدہ نہیں لیتے، جوشیلے، وہ جوش و خروش سے پر ہوتے ہیں، لیکن ان کی خاص خصوصیات عمر کے اس حصے میں خاصی نمایاں ہوتی ہیں اور وہ جوش و خروش میں رہتے ہیں، اور یہ ان کی زندگی جینے کا طریقہ ہے۔ اکثر جوان لوگ یہ نہیں سوچتے کہ جو وہ کرتے ہیں وہ صحیح یا پھر غلط ہے، وہ اسی کشمکش میں رہتے ہیں اور وہ غیر سنجیدہ ہوتے ہیں، اور یہ بات نوجوانوں کے دل کے بہت نزدیک ہوگی کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ زندگی کو بھرپور مزے سے جئیں، اور میں کہوں گا کہ اسی لیے نوجوانوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کی تعبیر اچھی ہو اور وہ اپنی زندگی خدا کے کلام کے مطابق جئیں۔ ہر چیز کو جانچیں، دیکھیں وہ صحیح ہے یا غلط، خدا کی دی ہوئی عقل کا استعمال کریں کہ یہ چیز صحیح ہے یا پھر غلط۔ اور پولس نے تیتس کو کہا کہ جوان کو نصیحت کر اور ان کو صلاح دینے کا نہیں کہا، اس سے چاہیے کہ وہ ان کے قریب ہو تاکہ انہیں نصیحت کرے۔ ان کی زندگی میں اس کی ضرورت ہے، ان کے نزدیک رہ کر ان کو ذاتی طور پر نصیحت کر، اجتماعی طور پر بھی، اور ہر طرح سے اپنے سے چھوٹوں کو نصیحت کر۔ یہ اہم ہے تاکہ وہ متقی ہوں۔ ہم نے جوانوں کی بات کی، ہم اس پر عملی طور پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں اس دور کے مطابق اس کو زیادہ عملی طریقے سے دیکھنا چاہیے۔ جوانوں میں اکثر ضبط نفس کی صفت نمایاں نہیں۔ ضبط نفس کے معنی ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اپنے آپ سے سوال کریں، کچھ بولنے سے پہلے سوچیں وہ مناسب ہے یا صحیح۔ نہیں۔ میں خود سے سوال کرتا ہوں کہ کوئی کام کیسے کروں یا کوئی بات کیسے بولوں۔ آج بہت سے جوان اس طرح سے کرتے ہیں، مثلاً وہ اپنے خیالات کو فیس بک پر شیئر کرتے ہیں اور جب کہیں جانا چاہیں تو وہ بغیر سوچے سمجھے وہاں چلے جاتے ہیں۔ اگر انہیں پکنک پر جانا ہو تو بلا جھجک جاتے ہیں، اور کچھ جوان تو صبح اٹھتے ہی اپنے فیس بک چیک کرتے ہیں، وہاں لکھتے ہیں کہ اٹھ کر ان کے سر میں درد ہو رہا ہے، وہ فلاں جگہ کھانے جا رہے ہیں، اور بتاتے ہیں کیا کیا کیا۔ لہٰذا آپ ہمیں
ये बताएं कि मुत्तकी होने से क्या मुराद है। देखें, दर हकीकत बाइबल मुकद्दस के मुताबिक कलीसिया में मुत्तकी होना हर एक के लिए बहुत ज़रूरी है। देखें, बाकी सिफात के अलावा यहाँ पर जवान के लिए एक नसीहत है कि वो मुत्तकी हो। ये बुनियादी ज़रूरत है, इससे ज़िंदगी का तवाज़ुन दुरुस्त रहता है। ज़ब्ता नफ्स होने की वजह से जवान के अमाल कम हो जाते हैं सही, ठीक और है। बहुत से बेकार कामों से वो बच जाते हैं, और इस तरह जवान अपनी ताकत को बेहतरीन कामों में इस्तेमाल करते हैं। वो सही फैसला करते हैं और हर चीज़ को वक्त देते हैं। शैतान बहुत सी चीज़ों में कामयाब हुआ, उनमें से एक के वो जवानों की जिंदगी, उनके वक्त और पहचान को तबाह करता है ताकि उसमें ज़ब्त नफ्स हो। सही। फिर 7वीं आयत में मरकूम है, सब बातों में अपने आप को नेक कामों का नमूना बना, तेरी तालीम में सफाई और संजीदगी और ऐसी सेहत कलामी पाई जाए जो मुलामत के लायक ना हो, ताकि मुखालिफ हम पर ऐब लगाने की कोई वजह ना पाकर शर्मिंदा हो जाए। तीतुस को कहा कि दूसरों के लिए नमूना बने, और इसमें तालीम, सफाई, संजीदगी और सेहत कलामी का जिक्र हुआ। इन अल्फाज के मुतालिक बताएं। उसने तरबियत से शुरू किया, अपने आप को नमूना बनाया, और पालूस ने तीतुस से कहा कि वो तालीम दे, लेकिन इससे पहले बताया कि जिंदगी किस तरह गुजारे। खास करके पालूस ने बताया कि जवान से किस तरह पेश आए, क्योंकि जवान लोग तीतुस के अल्फाज के साथ साथ उसके अमाल पर भी गौर करते हैं। वो पहले उसकी जिंदगी को देखते हैं कि वो अपनी जिंदगी में किस तरह काम करता है। अगर वो चाहता है कि उसकी बात को माना जाए तो उनको एक अच्छा नमूना दे, नेक कामों का नमूना बने। तेरी तालीम में सफाई और संजीदगी और ऐसी सेहत कलामी पाई जाए जो मलामत के लायक ना हो और तालीम के मुताबिक हो। अफसोस के तालीम में बाकी बातों के शामिल होने का बहुत ज़्यादा खदशा रहता है। हम अक्सर इस पर गौर करते हैं, पर तालीम के साथ ये बहुत अहम है। हमें इस तालीम को किसी और चीज़ के साथ नहीं मिलाना चाहिए। हो सकता है आप कहानी की सूरत में तालीम दें, वो कहानी बहुत शानदार हो, पर सवाल यह है कि आपने तालीम को उसकी असल रूह में बयान किया या उसके मानी तब्दील हुए। क्या उस कहानी से तालीम वैसी ही साफ और संजीदा है? क्योंकि आजकल लोग लापरवाही से तालीम देते हैं। नहीं, इससे मसीही जिंदगी तबाह होती है। तेरी तालीम में सफाई और संजीदगी, और मैं कहूँगा कि इससे क्या मुराद है। अक्सर औकात लोग यूं ही तालीम देते हैं। सफाई के मानी है मुखलिस होना। वो लोगों की खुशी के लिए तालीम ना दें, बल्कि उनको वो तालीम दें जो उनके लिए अच्छी है, बेशक वो सुनने में अच्छी महसूस ना हो। और मैं कहूँगा कि उन्हें चाहिए कि वो मुखलिस हों, ताकि वो ऐसा करने से लोगों का फ़ायदा सोच सकें। उनके खुशी से ज़्यादा उनके फ़ायदे की परवाह करें, ये बेहतर है। और अगर उनमें तजाद हो तो हम मुखलसी होने की वजह से उनका फ़ायदा चाहते हैं। लिखा है, ऐसी सेहत कलामी पाई जाए जो मलामत के लायक ना हो। और फिर उसने एक अहम बात की कि मुखालिफ हम पर ऐब लगाने की कोई वजह ना पाकर शर्मिंदा हो जाएं, क्योंकि मुखालिफ बुरी चीज़ें कहते हैं। मुखालिफ अजीब लगता है, वो चाहता है कि खुदा के कलाम की मुनादी करने वालों के खिलाफ बातें फैलाए। यहाँ बेहतरीन बात यह है कि मुनादी करने वालों के कौलो-फ़ेल में तजाद है। कलाम में बयान है कि दानियल के खिलाफ कोई इल्जाम नहीं था सिवाय खुदा की शरीयत के। उन्होंने उसे फंसाने की कोशिश की पर नाकाम हुए। अब हम मेहमानों से उनका सवाल जानेंगे। भाई अयाज 9वीं आयत है, नौकरों को नसीहत करके अपने मालिकों के ताबिया रहें और सब बातों में उन्हें खुश रखें। आज कोई मालिक और नौकर नहीं है, और ये तालीम किसके लिए है? सही जी भाई, 9वीं आयत में नौकरों से क्या मुराद है? नौकर वो हैं जो कहीं पर नौकरी करते हैं। माजी में ये अल्फाज मालिक और उसके गुलाम यानी नौकर के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। पहले पतरस के दूसरे बाब में हम जानते हैं कि खुदा ने एक खास तरतीब बनाई हुई है। बॉस और उसकी नौकरी करने वाला शख्स और सर और उसकी पैरवी करने वाला शख्स, और जैसे कि मैनेजर और उसके नीचे काम करने वाले हों, ये एक नौकर का काम है कि मैनेजर के ताबे हों और नौकर मालिक के ताबे हो। काम करने वाले अपने मैनेजर के ताबे हों, हर इख्तियार वाले के ताबे हों, क्योंकि वो सब खुदा की तरफ से मुकर्रर किए गए हैं, जैसे कि पैदाइश के 3 बाब में लिखा है। नौकर उन सब लोगों के लिए है जो किसी मालिक या मैनेजर के पास काम करते हैं। नौकर या खादिम नौकरों को नसीहत करके अपने मालिकों के ताबे रहें और सब बातों में उन्हें खुश रखें और उनके हुक्म से कुछ इनकार न करें, चोरी चलाकी न करें।
बल्कि हर तरह की दयानतदारी अच्छी तरह जाहिर करें ताकि उनसे हर बात में हमारे मुनज्जी खुदा की तालीम को रौनक हो। नौकरों के काम को बयान कीजिए, उनकी दयानतदारी और खिदमत का क्या असर होता है। जी, उसने नौकरों की बात करते हुए वो बातें बयान की जिनमें गिरकर वो गुनाह कर सकते हैं, और फिर हो सकता है कि वो हर वक्त शिकायत करते हुए महसूस करते हो कि उनके साथ अच्छा नहीं हुआ और आपके साथ ये बहस कि सही करें। उजरत नहीं वो पाते। अपनी कमाई के मुताबिक उतने ही घंटे काम करते हैं। चोरी चिकारी महज पैसों की नहीं है, वो इसमें गिर सकते हैं। वो अपने काम और मुल्क के साथ ऐसा कर सकते हैं। बाइबल मुक़द्दस ने इस बात की वाज़े तौर पर तंबीह की है कि वो मुल्क के ताबे रहें और सब बातों से उन्हें खुश रखें। ये उनके कामों के मुताबिक है। आप कुछ बहसो तकरार ना करें, बल्कि मैं कहूँगा कि इसका मतलब है कि आप किसी बात पर नाराज ना हों। वक्त और पैसे के मामले में चोरी चकारी ना करें, जो उनका नहीं वो ना लें। दीनदारी अच्छी तरह जाहिर करें, और ये नौकर की जिम्मेदारी है सही। ताकि उनसे हर बात में खुदा की मुनज्जी खुदा तालीम। की तालीम, हमारे मुनज्जी खुदा की तालीम को रौनक हो। और ये बात ही खूबसूरत बात है, और नौकरों को ऐसा ही करना चाहिए। इससे मुखालफीन शर्मिंदा होते हैं और इससे जिंदा खुदा के कलाम को इज्जत मिलती है। सब उसकी तारीफ करते हैं और वो ऐसी अच्छी बातों की तरफ माइल होते हैं, और ये अच्छे मसीही बर्ताव ही की वजह से मुमकिन है। अच्छी बात है कि कोई आपको आपके काम की वजह से जाने, पर जब कोई उसकी वजह पूछे तो वो ये हो कि आप मसीही हैं। जब कोई आपके अच्छे काम की वजह जाने तो मालूम हो कि आप मसीही हैं। जी, बहुत खूब। बल्कि इज्जतदार रवैया और बर्ताव और चोरी चालाकी ना करने के सबब से पहचाने क्योंकि आप मसीही हैं। ऐसी बातों जी से हाँ, खुदा की बिल्कुल तालीम सही। की रौनक होती है। मैं चाहूंगा कि आप 11वीं आयत पर अपनी राय दें, क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की निजात का बायस है और हमें तरबियत देता है ताकि बेदीनी और दुनवी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहान में परहेजगारी और रास्तबाजी और दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारें। भाई असाम, इन अल्फाज के मुतालिक क्या कहेंगे? पिछली आयत में बहुत सी नसीहतें की गईं, और ये क्यों और कैसे हुआ। पौलुस ने ये नहीं कहा कि ये नसीहतें देने में अपना बेहतरीन काम करें, हरगिज नहीं। इसकी एक बेहतरीन वजह है। क्या ये वजह एक ईमानदार को रास्ती से काम करने पर उकसाती है? क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की निजात का बायस है। और सही। हमारी निजात की क्या बुनियाद है? क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की निजात का बायस है, और इसके साथ ही ये फजल हमारी तरबियत करता है। ये सब आदमियों पर जाहिर हुआ और इसमें निजात मौजूद है, और ये हमारी तरबियत करता है कि खुदा का फजल वाहिद चीज़ है जो खुदा को रास्त रवी की तरफ ले जाता है, और फजल की वजह से हमारी निजात हुई, और अब ये हमारे अंदर तौफीक पैदा करता है कि खुदा के साथ चलते रहें। मतलब कि जब हम पर खुदा का फजल होता है तो हम इस लायक हो जाते हैं कि हम खुदा के साथ चलते रहें। और पौलुस ने रोमियो 6 में फरमाया, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा, क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। ये खुदा का फजल है। मेरा दिल मेरे खुदा का मकरूज है। मैं उसकी तरफ माइल होकर पूछता हूँ कि ऐ खुदा, तू क्या चाहता है मैं कैसे जिंदगी बसर करूं? तूने मेरे लिए इतना कुछ किया और मैं तेरे लिए जिंदगी बसर करना चाहता हूं। ये गैर फितरी कुदरत है। बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके हमें मनफी चीजों से किनारा करना चाहिए। अपने लिए परहेजगारी और दूसरों के लिए रास्तबाजी और खुदा के लिए दीनदारी से जिंदगी बसर करें। मौजूदा दौर में दीनदारी और परहेजगारी से जिंदगी बसर करें। अच्छा है आपने फजल के बारे में बयान किया। इसके मानी को बयान करने की जरूरत थी क्योंकि कुछ लोग समझ नहीं पाते। फजल खुदा की दी बरकत पर मबनी नहीं है। इसके मानी मादी बरकत से नहीं, बेशक वो बरकत और नेमतें भी खुदा की तरफ से मिलती हैं, बल्कि खुदा हमसे फजल से पेश आता है, इसलिए हम खुदा के पास जा सकते हैं जबकि इस लायक नहीं है। सही। खुदा इस बुनियाद पर कबूल नहीं करता कि हम क्या करते हैं, बल्कि इस पर कि उसने क्या किया। हमें यह सोचना चाहिए कि मसीह ने हमारी खातिर कीमत चुकाई। हम इकरार करते हैं कि मसीह ने खुद हमारा कफारा दिया। सो फजल से मुराद है कि खुदा हमें हमारे नहीं बल्कि अपने काम की बुनियाद पर ही कबूल करता है। लिखा है, क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ जो सब आदमियों की निजात का बाइस बना, जितनों ने उसको कबूल किया, इसकी तरबियत की। आपने पहले भी इसका जिक्र किया। लिखा है, और उस मुबारक उम्मीद यानी अपने बुजुर्ग खुदा और मुनज्जी यसु मसीह के जलाल के जाहिर होने के मुंतज़िर रहें। इस खूबसूरत सिलसिले को देखें। पहले निजात मिली और फिर तरबियत की कि कैसे जिंदगी बसर करें। अब हम मुबारक उम्मीद के मुंतज़िर हैं। माजी हाल और मुस्तकबिल। हम किस बात के मुंतज़िर हैं? मसीह की आमद ही हमारी मुबारक उम्मीद है।
ہمارا خدا جلال میں ظاہر ہوگا۔ ہم مسیح کی آمد اور کلیسیا کے آسمان پر جانے کے منتظر ہیں، اور ہماری مبارک امید دو باتیں: کلیسیا کو لے جانے کی، مسیح کی آمد، اور جلال میں اس کا ظہور۔ جلال میں ظاہر ہوگا خدا اور مسیح کے جلال کے یہ ظاہر کلیسیا کے ہونے آسمان کے پر اٹھائے بعد، جانے کے 7 سال بعد ہوگا۔ بالکل 7 سال بعد، تب ایماندار آسمان پر ہوں گے۔ مسیح اپنے جلال میں دنیا پر ظاہر ہوگا، اور ہم اپنے خدا منجی مسیح کے جلال میں ظاہر ہونے کے منتظر ہیں۔ اس پر اپنی حتمی رائے دے جس نے اپنے آپ کو ہمارے واسطے دے دیا تاکہ فدیہ دے کر ہمیں ہر طرح کی بے دینی سے چھڑا لے اور پاک کر کے اپنی خاص ملکیت کے لیے ایسی امت بنائے جو نیک کاموں میں سرگرم ہو۔ پورے اختیار کے ساتھ یہ باتیں کہہ اور نصیحت دے اور ملامت کر، کوئی تیری حقارت نہ کرنے پائے۔ یہاں پر پولس رسول نے اس سب کی وجہ بیان کی ہے، اور خدا کی اس مہربانی کی وجہ کیا تھی؟ یہ سب خدا کا منصوبہ تھا۔ اس کی بنیاد مسیح کی قربانی ہے، اور مسیح کی موت کے بغیر یہ سارا کام ناکام ہو جاتا۔ صحیح۔ مسیح کی موت سے خدا کی محبت ظاہر ہوئی، اور یہی اس کام کی بنیاد ہے۔ کام کیا ہے؟ پاک کر کے اپنی خالص ملکیت کے لیے ایک ایسی امت بنائے جو نیک کاموں میں سرگرم عمل ہو۔ شکریہ ڈاکٹر اسام۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ دوسرے باب میں بہت سی نصیحتیں ہیں، اور یہ ہر طرح اور ہر عمر کے ایمانداروں کے لیے ہیں۔ کوئی مجھے بتائے کہ بوڑھے آدمیوں کے لیے کیا کہا گیا ہے؟ جی۔ اس نے بوڑھے آدمیوں کو ان کی موجودہ کمزوریوں کے لحاظ سے نصیحت کی کہ وہ پرہیزگار، سنجیدہ اور متقی ہوں۔ ان کا تند مزاج ہونا مناسب نہیں، ان کا ایمان اور محبت اور صبر صحیح ہو، یعنی ان کی تعلیم میں کچھ غلط نہ ہو۔ صحیح۔ کیا کہیں گے ڈاکٹر اسام؟ جی، ٹھیک ہے۔ بہت خوب۔ پولس جوانوں سے مخاطب ہوا، اس نے جوانوں سے کیا کہا؟ آپ میں سے کوئی ہمیں بتائے۔ جوانوں کو ضرورت ہے کہ وہ متقی ہوں۔ اس نے ان کو یہی نصیحت کی۔ جوان لوگ عموماً جوش اور ولولے سے بھرپور ہوتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ زندگی میں ٹھہراؤ لائیں تاکہ موقع اور مناسبت سے سب کام کریں۔ ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اس نے نوکروں کے لیے لکھا۔ پولس نے نوکروں کے لیے کیا بات کہی؟ آج نوکروں سے مراد ہر وہ شخص جو کام یا نوکری کرتا ہے، اس کا مالک اس کا باس ہے۔ پولس نے کہا اپنے مالکوں کے تابع رہیں، ان کے حکم سے کچھ انکار نہ کریں، یعنی وہ سرکشی نہ کریں، اور چوری چلاکی نہ کریں، یعنی اپنے مالکوں کے وفادار رہیں۔ ہر چیز میں، ہر وقت میں، محنت اور پیسوں کے معاملے میں ہمیشہ وفادار رہیں۔ جی، صحیح۔ بہت جی خوب، ڈاکٹر اسام۔ صحیح۔ آپ سب کا شکریہ۔ ڈاکٹر اسام، آپ کا بھی خدا کو شکریہ۔ برکت دے۔ عزیز ناظرین، میں زندہ کلام کی ان باتوں کے ساتھ آپ کو خدا حافظ کہتا ہوں۔ تیتس 2:11 میں لکھا ہے، کیونکہ خدا کا وہ فضل ظاہر ہوا جو سب آدمیوں کی نجات کا باعث ہے، اور ہمیں تربیت دیتا ہے کہ دینی اور دنیوی خواہشوں سے انکار کر کے اس موجودہ جہان میں پرہیزگاری اور راست بازی اور دینداری کے ساتھ زندگی گزاریں، اور اس مبارک امید یعنی اپنے بزرگ خدا اور منجی یسوع مسیح کے جلال کے ظاہر ہونے کے منتظر رہیں۔ مسیح کے کام کو قبول کیجئے تو آپ ابدی معافی پائیں گے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔